24/7 को देखने और सुनने वालों को शाहिदा दरवेश का सलाम। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि सानिया आदिलाबाद के बाद चंद नौजवानों की गिरफ्तारियां हुई थी, जिनमें अवामी वर्कर्स पार्टी के सीनियर लीडर बाबाजान साहिब भी शामिल थे। तकरीबन 10 साल बाद उनकी रिहाई हुई है, तो हम उनसे इंटरव्यू करने जा रहे हैं। तो आइए नाजरीन, इंटरव्यू सुनिए। जनाब सीनियर लीडर अवामी वर्कर्स पार्टी बाबाजान साहिब, हम हुंजा 24/7 पे आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत मेहरबानी। मैं हुंजा 24/7 को सलाम पेश करता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि आप यहां आए हमारा मौक़िफ़ सुनने के लिए, हमारा हाल अहवाल जानने के लिए आपका शुक्रिया अदा करता हूं। सर, हम आपको नाकर्दा गुनाहों की सज़ा पाने के बाद और 10 साल बाद जेल से रिहाई पाने पर आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत मेहरबानी। इस मुबारकबादी का सेहरा मीडिया को, यहाँ मुल्क भर के कामरेडों को, आज़ाद कश्मीर के कामरेडों को, गिलगित बल्तिस्तान के इनकलाबियों को और आवाम को जाता है जिन लोगों ने धरने दे के यहाँ हमें हमारी रहाई मुमकिन बनाई। सर, जेल से रिहाई और अपनों के दरमियान खुद को पाके आप कैसे फील कर रहे हैं? यहाँ पे जेल से रहाई के बाद आपको पता है हमारे बूढ़े वालिदैन होते हैं, उनके साथ बहुत अच्छे हमारे यादें वाबस्ता होती हैं। फिर वो हमसे प्यार करते हैं, हम प्यार करते हैं अपने बड़ों से, तो उनके बीच में पाके हम बहुत ही जो है मुतमईन हुए, बहुत हम अच्छा महसूस हुआ। सर, अगर हम बात करें तो बाबाजान इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के लोगों, खुसूसन नौजवानों, खवातीन और बच्चों में उम्मीद, शुजाअत, दिलेरी व बहादुरी का एक सिंबल बन गया है। हर जगह, हर गली और हर सड़क पर नौजवानों और खुसूसन बच्चों की जुबानों पर आपकी पार्टी का वो मशहूर गाना बाबाजान नुमदी बैल सखी फर्द से नगुंदू और जिजीर नितन उन हर्च मजा दिसम के बाबाजान गूंज रहा है। जेल की मसाइब तो अपनी जगह, लेकिन क्या आप समझते हैं कि अगर आप जेल नहीं जाते तो आप इतने बड़े सिंबल या लीडर बन जाते? इसमें हम कई सालों से ये तहरीकें चलाते हैं और हमें कोई बड़ा लीडर बनने के लिए हम तहरीक नहीं चलाते हैं। यहाँ इलाके के अंदर जो महकूमियाँ हैं, जो मजलूमियत है, यहाँ जो 73 सालों से यहाँ बुनियादी इंसानी, मुआशी, आइनी, सियासी हकूक़ से महरूम ये पूरा ख़ित्ता चला आ रहा है। फिर उसके साथ साथ पूरे मुल्क के अंदर अशराफिया का कब्ज़ा है, यहाँ मज़दूर दरपदर है, गरीब तबका दरपदर है, मजलूम अक़वाम दरपदर फिर रहे हैं। तो इन सब के साथ मिलकर हमारा एक स्ट्रगल था। हम ये इतना समझते नहीं थे जितना प्यार, मोहब्बत और लोगों की तरफ से हमें वालहाना इस्तक़बाल हमें मिला, लोगों की जुड़त हमारे साथ हो गई। हम इसका अशर अशीर तक नहीं सोचते थे। हम अपनी कोई बड़ाई के लिए, अपनी कोई प्रोजेक्शन के लिए नहीं करते थे, ना अभी ऐसा हम करते हैं। इसमें एक बहुत बड़ी तब्दीली हो गई जिन लोगों ने इस मकसद के लिए हमें जेल में डाला कि हम बाबाजान जैसों को जेल में डालें, उनको और उनके साथियों को जेल में डालें और इन पर तरह तरह के अजियतें दे के, अक़ूबत खानों में उनको कभी भूखा रख के, कभी दवाई दे के, कभी नहीं दे के, तो इस तरह रखें और इनको हम निशान इबरत बना के आवाम को, नौजवानों को पेश करें। मतलब जालिम क़ुव्वतों ने हमारे ऊपर झूठे मुक़दमात बनाए और इससे उनका मकसद के तहत उन लोगों ने हमें जेल में डाला। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हक़ का आलम थामने वाले, सच का साथ देने वाले, हक़ के साथ देने वाले बहुत सारे बाबाजान, हर घर में बाबाजान इन लोगों ने पैदा किया, इसलिए मैं उनको सलाम पेश करता हूँ, उन जालिम क़ुव्वतों को भी। सर, आपने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि आपने नाकर्दा गुनाहों की सज़ा पाई है, यानी जिस वक्त ये वाक़या रोनुमा हुआ आप उस वक्त मौजूद ही नहीं थे, फिर किस बुनियाद पर आपको ये सज़ा दी गई? यही ऐसी बात है, बदकिस्मती से 70 सालों बाद आज आपका ये जो मुक़्तदर हल्के हैं मुल्क के, उन लोगों ने, मैं नाम बताऊंगा, जीज चौं के अंदर गिलगित बल्तिस्तान को हुकूक देने के हवाले से बात की जा रही है। तमाम सियासी पार्टियों का वहाँ एक इज्तिमा बुलाया जाता है।
تو یہ ہماری فتح ہے. ہم پہلے سے بولتے تھے, اس میں مقامی کچھ لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں کہ یہ غریب گرانے سے جو حق کا ساتھی ہو, سچ کا ساتھی ہو, مظلوم کی بات کرے, مظلوم کے ساتھ رہے, ساتھ دے, ایسا آدمی آ کے کہیں ہمارے مقابلے میں کہیں یہ کمزور اسمبلیاں ہیں جو گلگت اسمبلی ہے, تو ایسے اسمبلی میں یہ کہیں نمائندگی ہم سے نہ چھین لے. اس لیے مختلف قوتیں مختلف حربوں کے ذریعے ہمیں جیلوں میں ڈالا گیا. اس وقت جو 11 اگست 2011 کو ایک واقعہ ہوا, اسی واقعے میں غلمت نگر میں شناکی ہنزا اور شناکی نگر میں ایک عوامی اجتماع کے اندر درمیان سٹیج پہ بیٹھا ہوا تھا اکابرین کے ساتھ. اب ان لوگوں نے مجھے FIR میں نامزد کیا. ہنزا میں ایک واقعہ ہوا, اس واقعے میں ان لوگوں نے مجھے نامزد کیا, نامزد کر کے FIR کاٹی, میرے اوپر جھوٹی FIR کاٹی, اور میرے خلاف جھوٹے گواہ پیش کیے گئے, اور گواہوں کا بیان بھی بالکل تضاد تھا, متضاد بیانات تھے, کنٹراڈکشن تھا اس کیس میں. حکومت نے جو کیس بنایا, ایک گواہ کہتا ہے بابا جان 12 بندوق کے ساتھ تھانے کی کھڑکی توڑ کر پیچھے سے آیا, ایک گواہ کہتا ہے بابا جان تھانے کے اوپر سے نیچے چھلانگ مار کے آیا, ایک گواہ کہتا ہے بابا جان تھانے کا دروازہ توڑ کے آیا, ایک گواہ کہتا ہے بابا جان تھانے کا اندر نہیں آیا بلکہ باہر سے لوگوں کے لیے تھانے پر حملہ کرنے کے لیے اکساتا گیا, ایک گواہ کہتا ہے میں نے بابا جان کو دیکھا ہی نہیں. تو ان کا ایک تضاد کے تحت ان لوگوں نے مجھے تضاد والی کیس میں, ایک بوگس کیس میں, ایک جھوٹی کیس میں مجھے ایک فریب کے تحت طاقت کے ذریعے اندر رکھا جیل میں. مجھے اذیتیں دینے کی کوشش کی گئی, اور میں عوام کو, دھرنے کے شرکا کو, اور اب تک جن لوگوں نے 2011 سے میرے ساتھیوں نے, سب سے اہم بات میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں, آزاد جموں کشمیر کے ترقی پسند قوم پرست قوتوں کو, گلگت بلتستان کے میرے اپنے پارٹی کے عظیم ساتھیوں کو, عظیم میرے سینئر استادوں کو, میرے نوجوانوں کو, میرے جونیئر ساتھیوں کو, کہ جن لوگوں نے اس کیس کو زندہ رہا کھا اور لڑتے گئے, لڑتے رہے, اس حد تک لڑے کہ پورے عوام کے دل تک ہمارا آواز پہنچایا. پھر عوام اٹھ کھڑی ہو گئی, ہماری جو اسیران رہائی کمیٹی تھی یہ ہماری اٹھ کھڑی ہوئی, اس نے تحریک چلائی, پھر دھرنے کا کال دیا, پھر دھرنا لگایا گیا, یہ ہماری رہائی ممکن ہو گئی. ان سب کو میں سلام پیش کرتا ہوں. گواہوں کے بیانات میں ہی تضاد تھے, تو آپ نے اس کو چیلنج کیوں نہیں کیا؟ میں نے اپنے فورم سے چیلنج کیا, میں نے ہر فورم پہ چیلنج کیا, گواہوں کے بیانات کو چیلنج کیا گیا. 2015 کے انتخابات میں مرکزی حکومت نے, جب ہم مقابلے میں تھے, اس وقت پری پول ریگنگ, نئے جناب والا الیکشن کے دنوں میں ضلع کا اعلان, طرح طرح کے ترقیاتی منصوبے, ہنزا کو جناب والا سوانا خواب دلا کے, بجلی کے لوڈ شیڈنگ, ہنزا سینٹرل ہنزا کے اندر پانی کے مسائل حل کرنے, اور یہ تک کہا کہ نہیں ہم بابا جان کو تو اندر ہے, ہم خود اس سے جناب اللہ رہا کرنا چاہتے ہیں, آپ ہمیں ووٹ دے. عوام کو دکھ دہی کے ذریعے ووٹ ان لوگوں نے لیا, اس میں عوام نے ہمیں بھی بہت بڑا ووٹ دیا, ہم دوسرے پوزیشن پہ رہے. تو اس کے بعد جناب والا ہم ہر فورم پہ یہ بات چیلنج کرتے گئے, کوئی ایسا فورم نہیں تھا. تو اسی انتخابات کے بعد جب دوسرے انتخابات وہ ہمارے نمائندہ کسی اور پوزیشن پہ گئے گورنری کے, تو پھر اس کے بعد مرکزی حکومت نے اپنے ساتھ کوئی اور اداروں کو بھی استعمال کیا. کرنے کے بعد یہ ہمیں جب ان لوگوں نے اپنے رپورٹس دیکھے ہوں گے, حمایت ہمارے ساتھ رہی, تو ہمیں طاقت کے ذریعے ہمیں سنے بغیر, ہمارے وکلاء کو سنے بغیر جبرانہ ہمیں سزا دے کے اندر ڈالا گیا. اور اس کے خلاف بھی ہم نے ریویو پٹیشن داخل کی, نظر ثانی کی اپیل دائر کی, جو اب تک زیر سماعت ہے, اور ہمیں امید ہے ہمیں انصاف کہیں نہ کہیں سے ملے گا, بے گناہ کو انصاف ملتا ہے انشاءاللہ. نیلسن منڈیلا نے کئی سال جیل کی سزا پانے کے بعد رہائی ملنے پر کہا تھا کہ مجھے ناکردہ گناہوں کی سزا پانے پر گوروں یعنی لوگوں سے کوئی نفرت نہیں, بلکہ مجھے اس ناانصاف سسٹم سے نفرت ہو گئی ہے. کیا جیل کے اندر بھی کسی سے یا کسی سسٹم سے نفرت کا عنصر پیدا ہوا؟ بالکل, ہمیں یہ جو جابرانہ ظالمانہ سسٹم ہے, جو ناانصافی کا نظام, جو قائم نظام ہے, اس کے جگہ میں ہم ایک مساوات پہ مبنی, برابر پہ مبنی سماج کے قیام کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں.
हमारा जो मुतालिबा किसी एक स्टूडेंट की तालिब इल्म का स्कॉलरशिप किसी एक मरीज़ की इलाज के लिए नहीं होता है। हम समझते हैं इस मुल्क का वज़ीर आज़म, जनरल जज और एक गरीब मेहनतकश का बेटा एक हस्पताल में इलाज हो, उन सब के लिए मायारी जो है उनको इलाज व मुआलजे की सहूलियात दस्तयाब हों। हमारी पार्टी ये समझती है कि इस पे हमारे पास तहरीरी बहुत बड़ा एक प्रोग्राम है। हम मुल्क के तमाम तबक़ात एक निज़ाम तालीम के तहत निज़ाम हासिल करें। हम किसी एक स्टूडेंट के लिए बात नहीं करते हैं, हम तमाम के तमाम बराबरी की बात करते हैं। हम जो है मनसूबा बंद माशियत और दौलत का मुनसिफाना तकसीम, हम इसके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। किसी फ़र्द से जिसने हमारे साथ जितना जबर किया हो, हमारे खिलाफ जिसने गवाहियाँ दी हो, मतलब कलिमे पढ़ के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहकर अदालतों में गवाहियाँ दी हैं, झूठी गवाहियाँ, जब हम वहाँ हैं हमें उनसे भी मोहब्बत नहीं है, हमें तो उनसे भी प्यार है। वो हम इंसान हैं, उनको एक सिस्टम मजबूर कर रहा है यहाँ बेगुनाहों को सज़ा दिलाने के लिए। वो एक सिस्टम उनको मजबूर कर रहा है। इस सिस्टम को हम सिरे से तब्दील करना चाहते हैं और उस तब्दीली के बग़ैर मुल्क के अंदर आप देखते हैं किसी ख़त्ते में, किसी एक ज़िले में, किसी एक हल्के से ये तब्दीली नामुमकिन है। इसलिए लेकिन तब्दीली की शुरुआत कहीं ना कहीं से होनी है। मैं समझता हूँ जो हमारे नौजवानों ने, हमारे तुलबा ने यहाँ ये जो सुर्ख अलम थामा है, ये जो बराबरी की बात करता है, ये सुर्ख अलम के जो साये के अंदर इंसाफ की बात करते हैं, समाजी इंसाफ की बात करते हैं, तालीम और सेहत की बात करते हैं, तमाम के लिए तालीम की बात करते हैं। तो ये इसी इनकलाबी अलम के ज़रिए से यहाँ से एक इनकलाब शुरू होगा और ये इनकलाब जाके दरियाए सिंध के कोने तक ये इनकलाब फूट पड़ेगा। ये हमारी कवी उम्मीद है। आपकी ज़िंदगी के कीमती 10 साल जेल में ज़ाया हो गए, आप इसके ज़िम्मेदार किसको ठहराते हैं? ये जो मेरे इतने कीमती साल, हमारे पूरे 73 साल के अंदर से मुल्क के 73 साल के अंदर मुल्क मफहूकुल हाल अवाम, गिलगित बल्दिस्तान के मजबूर महकूम अवाम ये ज़ालिमाना निज़ाम को सह रहे हैं, यहाँ ये इसके तले ये पिस रहे हैं। तो इसमें मैं समझता हूँ कि जिसने ये जुल्म किया, हमारे कीमती साल जेलों में हमारे ज़ाया कराए, इसको मैं ज़ाया नहीं समझता हूँ। ये मैं कौम के लिए उन लोगों ने एक बहुत बड़ी दौलत दी है, बहुत बड़ी तब्दीली लाई है। मैं ये समझ नहीं सकता था। मैं रात को 9 बजे जेल से हमें रहा किया गया, मैं सुबह 6 बजे यहाँ अपने घर पहुँचा। हुंजा अलियाबाद जाकर जगह जगह लोग, मर्द, ख़वातीन, औरतें बैठी थी। तो एक नज़रिया मेरे साथियों ने, जब मैं जेल में था तो मेरे साथियों ने वो नज़रिया फैलाया जो मेरा मकसद था। मेरे साथियों ने नज़रिया फैलाया और नज़रिया इस हद तक फैलाया कि आज बच्चा बोल रहा है, उसको मैं ज़ाया नहीं समझूंगा, बल्कि ये एक बहुत बड़े इलाके में तब्दीली का पेशखीमा साबित होगा। ये सर 10 साल आप जेल में रहे हैं तो कुछ आपकी तल्ख यादें भी होंगी और कुछ अच्छी यादें भी होंगी जो हमारे नाज़रीन सुनना ज़रूर पसंद करेंगे। जेल के अंदर बहुत सारे तल्ख दिन भी आते हैं। उसमें कई एक बार आपके ऊपर बेजा तीसरे तक 2 अलग ग्रुपों की लड़ाई होती है, पोर्शनों में आपके ऊपर बेपनाह तशद्दुद होता है। और उसके साथ जो वो अहम तशद्दुद भी अहम नहीं है जो मैं समझता हूँ कि जेल के अंदर जब हम होते हैं उसमें यहाँ हमारे अजीज़ व अकारीब, हमारे लोग, आसिम जहांगीर जैसे लोग, हमारे फानूस गुजर, हमारे हसनैन, यासू, याकूब, अच्छा इधर से मेरे मामू, मेरे ताया, इस तरह से कई एक हमारे दोस्त, अजीज़ व अकारीब जब इस दुनिया से रिहलत कर जाते हैं उस वक़्त फिर आपको रहाई भी नहीं मिलती है। चंद घंटों के लिए कानून में होने के बावजूद रहाई भी नहीं मिलती है, तो वो आपके लिए तलख दिन होते हैं। और साथ साथ जेल के अंदर हमें हर लम्हे पे हम किसी कैदियों के लिए खिदमत की कोशिश करते थे इज्तिमाई तौर पे। उनके मुश्किलात में बहुत सारे कैदियों के लिए वहाँ कोई अगर पढ़ते हैं इम्तिहानात के लिए, उनके फीस नहीं है तो मेरे पास आते, मेरे पास भी 200, 400, 500 रुपये होते, फिर वो मैं उधर डालता चंदा, फिर तमाम कैदियों के पास, स्टाफ के पास जाके मैं 50-50, 20-20 रुपये चंदा करके उसका इम्तिहान कराता। किसी कैदी का इलाज के लिए कोई दवाई नहीं है, मिसाल के तौर
طور پر یہ جو حوالاتی قیدی ہوتے ہیں، جو دو قسم کے قیدی ہوتے ہیں جیل میں، ایک کنوکٹڈ جو سزا یافتہ ہے، اس کے لیے تو حکومت کچھ دوائیاں بھی، یا دوائیاں نہیں دیا تو کم از کم اس کو ہسپتال لے جا کر لانے میں کچھ معاملات کرتے ہیں، دوائی دیتے ہیں۔ تو باقی جو جن کا کیس زیر سماعت ہے، انڈر ٹرائل ہے، ان کے لیے دوائیاں نہیں ملتی ہیں۔ اگر آگے جیل کے او پی ڈی میں تھوڑی بہت دوائیاں ہیں، اس کے علاوہ کوئی دوائی ان کو نہیں ملتی ہیں، تو ان کی دوائیاں دلانا، یا کوئی ایسا غریب قیدی ہے جو عدالت تک رسائی نہیں، اس کی ناممکن ہے، ہم چندہ کرتے اس کے لیے، کوئی وکیل پکڑتے، کسی ہیومن رائٹس کے وکلاء ہیں بہت سارے ہمارے یہاں، ان کو ہم اپیل کرتے، کوئی خط بھیجتے، یار اس طرح سے کہ ایک مجبور قیدی ہے، اس کا آپ کیس لڑیں، تو وہ کیس لڑتا۔ پھر اس طرح سے کئی اور معاملات ہوتے، کوئی قیدی دور دراز کے پی کے پنجاب کے قیدی رہا ہوتا، اب اس کے پاس ٹکٹ نہیں ہوتا، تو پھر ہم پریشان ہوتے، ادھر ادھر جاتے، ادھر سے 50 نکالتے، ادھر سے 100 نکالتے، ادھر سے 200 نکالتے، اس کے گھر تک ہم پہنچانے کے لیے جو ہے وہ ہم کرایے کا اہتمام کرتے، تھوڑا پاکٹ کے منی کے ساتھ کوئی اس کے لیے گفٹ لاتے۔ یہی بہت اچھی یادیں ہیں۔ جیل کے اندر ہم کئی بار مختلف ٹورنامنٹس کا انعقاد کرتے، صحت مندانہ سرگرمیوں کے لیے، والی بال کے، اور تو اس طرح سے یہی بہت اچھی یادیں ہماری وابستہ ہیں۔ ماشاءاللہ سر، آپ جیل میں رہ کے بھی لوگوں کی خدمت کرتے رہیں۔ پورے گلگت بلتستان سے لوگ آپ کو مبارکباد دینے کے لیے ناصر آباد آ رہے ہیں، اور ان میں سے چند آپ کے مخالفین بھی ہیں۔ کیا آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ صرف ہنزا کے نہیں بلکہ پورے گلگت بلتستان کے ایک لیڈر کے حیثیت سے سامنے آئے ہیں؟ ہمارا تو میں تو اپنا کوئی مخالف نہیں سمجھتا ہوں۔ ہمارے کوئی باپ دادے کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، نہ کسی نے ہمیں مارا، نہ ہم نے۔ البتہ ہم گلگت بلتستان کی دفاع کے لیے، ہنزا کی دفاع کے لیے ہمارے دادوں کا بیرونی حملہ آوروں کے خلاف لٹ کر اس دھرتی میں شہادتیں ہیں۔ باقی کسی عوامی فرد کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے۔ ایک تو یہ بات ہے، اس کو کسی کو ہم اپنا مخالف نہیں سمجھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کے سمجھنے کا پیمانہ تھوڑا بعد میں آئے گا، تو اس وقت وہ کچھ نہ سمجھی سے ادھر ادھر کہیں پہ بھی ہیں، تو یہ گلگت بلتستان کے سارے عوام ہمارے اپنے ہی ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم وہ لوگ ہمارے ساتھ یہاں ہمیں پیار دینے یہاں آ رہے ہیں، ہمارے خوشیوں میں شامل ہونے آ رہے ہیں، تو ہم ان سب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ رہا سوال گلگت بلتستان کے لیڈر کا، تو میں ادنا سا اپنا آپ کو گلگت بلتستان کے خادم، ایک خدمتگار، ایک ادنا سا کارکن سمجھتا ہوں میں۔ سر، کیا آپ کو علم ہے کہ آپ کی رہائی میں کن کا کردار زیادہ اہم رہا؟ میری رہائی کے اندر میری پارٹی کا، اسیران رہائی کمیٹی کا، اور ہنزا کے عوام کا، گلگت بلتستان کے عوام کا، جن لوگوں نے دھرنے دیے، دھرنے میں شرکت کیے، اس دھرنے کے حمایت میں دھرنے دیے، ملک کے اندر جو ہے عوامی ورکر پارٹی کا، آزاد کشمیر کے لیفٹ کا، جناب والا یہ کسان رابطہ کمیٹی کا جنرل سیکرٹری فاروق طارق لوگوں کا، مار علی جان لوگوں کا، کراچی سے نیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن کے ناصر منصور لوگوں کا، تو یہ سب ساتھیوں کا ایک عظیم جو ہے یہ گزشتہ 10 سال میں کردار رہا، اور عاصمہ جہانگیر کا اہم کردار رہا۔ ہمارا مرحوم فانوس گجر جو پارٹی کا چیئرمین تھا، کل اس کی برسی تھی، تو ملک کے اندر انسانی حقوق کی تنظیمیں، لیفٹ کی تنظیمیں، قوم پرست تنظیمیں، افراسیاب خٹک سینیٹر جو ہیومن رائٹس کمیٹی کا جو چیئرمین تھا، اس کے ساتھ فرحت اللہ بابر، جن لوگوں نے لڑائی لڑی اس پورے عمل میں، قومی اسمبلی کا ممبر ہے علی وزیر، محسن داوڑ، یہ ہمارے ریاض فتیانہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، تو یہ ان سب کا، اور اس کے علاوہ جن کا میں نام ہو سکے یہاں میں کور نہیں کر پاؤں، پروفیسر نوم چومسکی کا جو دنیا کا بہت بڑا دانشور ہے، ان لوگوں نے رہائی کے لیے ہماری سٹرگل کی، یہ پروفیسر قلندر، اس طرح سے طارق علی، اور دنیا کے بہت بڑے جناب والا دنیا کے مفکرین، سیاسی رہنماؤں، انسانی حقوق کی تنظیموں کے علمبرداروں،
इन सब का बहुत अहम डिसाइसिव रोल रहा, पूरे दुनिया भर के कामरेडों का रोल रहा कि जिंदा रही और हमारे बिल आखिर इसमें जनाब असल मोहर साबित कर दिया हुंजा के धरने ने। उस धरने के हिमायत में गिलगित बल्तिस्तान में दुनिया भर में धरने हुए, उसी धरनों की वजह से पावरफुल और अवामी एक शदीद दबाव के नतीजे में हमारी रहाई मुमकिन हो गई। मैं उन सबको जिसने हमारी रहाई के लिए किरदार अदा किया, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, उनको मैं सुरुख सलाम पेश करता हूँ। और सर, आपकी रिहाई में केयर टेकर गवर्नमेंट, इस्माइली रीजनल काउंसिल हुंजा के सदर कर्नल इम्तियाज साहब, जामा मस्जिद अली के शेख मूसा अल करीमी और दीगर ने भी इसमें अहम किरदार अदा किया। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, उन सब ने इनके अहम किरदार अदा किया जिनका आपने नाम लिया। रीजनल काउंसिल ने भी अच्छा रोल प्ले किया, मुस्बित किरदार अदा किया इस बार। और ये हमारे शेख मूसा करीमी साहब हैं, खतीब मस्जिद अली, ये 2011 से मुख्तलिफ खुतबात में पूरे नगर के अंदर मुख्तलिफ खुतबात में उलमा ने, छल्त के उलमा ने, पूरे नगर के गिलगित बल्तिस्तान के दियामर के उलमा ने और इन लोगों ने सब ने, आगा राहतुल हुसैनी ने, काजी निसार साहब ने, सब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। गिलगित बल्तिस्तान में धरने हुए और उसके साथ साथ निगरान हुकूमत हमारे जो DIG मीर अफजल साहब वज़ीर आला हैं, निगरान वज़ीर आला, उसके साथ उसके जो टीम थी उन सब का मुस्बित किरदार रहा। उन लोगों ने जदोजहद किया, उन लोगों ने अपना इनपुट डाला और फाइनल जो आखिरी फैसला था हमारी रहाई का, जो ये एक छोटी रहाई हुई है, इसमें भी उसका अपना दस्तखत शामिल है, उसके अहकामात है, उसके अहकामात के रोशनी में हम रहा हो गए। सर, क्या आप सियासत में मज़ीद फ़आल किरदार अदा करेंगे? मैं समझता हूँ पहले से भी बेहतर अंदाज में, मुस्बित अंदाज में और पहले से भी जामा अंदाज में मेरी जद्दोजहद जारी वो सारी रहेगी। आब उताब के साथ हम आवाम के लिए लड़ते रहेंगे, आवाम के साथ लड़ते रहेंगे, आवाम के हुकूक के लिए लड़ते रहेंगे और यही हमारा ज़िंदगी का सबसे अहम जो है मिशन है। सर, सुना है कि नगर के सीट पर ज़मनी इंतखाबात होने की सूरत में आपको वहाँ से इलेक्शन लड़ने की पेशकश की गई थी, कहाँ तक इस बात में सदाकत है? मैं तो शुक्रिया अदा करूंगा। नगर 4 के नौजवान मेरे रास्ते में आए थे, वहाँ रोक के मुझे दावत दी थी और उसके साथ ये मेरे घर में आके, और जब मैं नगर में गया उसके बाद यहाँ घर में कई वफूद आके हल्का 4 के मुझे इलेक्शन लड़ने की दावत दी। मैं समझता हूँ कि हमारे इनकलाबी नगर 4 में, नगर 5 में, गिलगित में हर जगह मौजूद हैं। नगर 4 से ही उनके इस पैगाम पे मैं उनका बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। उम्मीद रखता हूँ कि वहाँ से हमारी मुकामी क़यादत उभरेगी और मुकामी क़यादत वहाँ के मामलात संभालेगी। आइंदा इंतखाबात में क्या आप हिस्सा लेंगे? अभी तक तो इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए फ़िलहाल मेरी सज़ा जो है मुअत्तल हो चुकी है, मैं इक्विटल नहीं हूँ। मुझे उम्मीद है अगर हम बाइज़्ज़त बरी होंगे तो उसके बाद मेरी पार्टी फैसला करती है। पहले 2015 के इंतखाबात में भी मेरी पार्टी फैसला करती है कि हमारी पार्टी जो फैसला करेगी, मेरे साथ सारे साथी मुझसे तेज़, मुझसे बहादुर और बेहतर अंदाज में बात करने, शायरी करने, तकरीर करने, अवामी खिदमत करने के लिए हमारे पार्टी में बहुत सारा जो है इनकलाबियों का, लीडरों का एक लाट पड़ा हुआ है। अगर पार्टी मुझे समझती है कि आपको टिकट देगी तो मैं इलेक्शन लड़ूंगा, पार्टी समझेगी मेरा इकराम जमाल को टिकट देगी, मेरा अख्तर अमीन को देगी, हमारा आसिफ सखी को देगी, जुल्फ़िकार को, वाजिद को, जिस किसी को भी, नवीद को, जिस किसी को भी पार्टी टिकट देगी। कई हमारे ख़वातीन रहनुमा हैं, कोई खातून रहनुमा को टिकट देगी, हम उसके लिए कंपेन करेंगे, लोगों के पास जाकर उसके लिए वोट मांगेंगे। सर, क्या आपको भी दूसरों की तरह गिलगित बल्तिस्तान असम्बली जाने का शौक़ है? ये गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में शायद मैंने ये जवाब दिया था आपको। अगर मेरा शौक़ होता तो लोगों की तरह मैं आज़ाद भी इलेक्शन लड़ने का ऐलान करता। हमारा किसी साथी का असम्बली में जाने का शौक़ नहीं है, अवाम की खिदमत का शौक़ है। अब सेंट्रल हुंजा आप देख रहे हैं, अपर हुंजा आप देख रहे हैं, बिजली की जो ये एहसाब शिकन लोड शेडिंग, अवामी मुश्किलात, हस्पताल के अंदर जनाब डॉक्टर्स नहीं, यही सूरत हाल पूरे गिलगित बल्तिस्तान में, नगर में ये सारा सूरत हाल है। हम आवाम के मसाइल का हल चाहते हैं तो हमारा जदोजहद आवाम के लिए है। असम्बली में जाके कोई इस तरह का हमारा ज़्यादा शौक़ नहीं है, ये कोई ज़्यादा अहम भी नहीं समझते हैं।
تو ہم سمجھتے ہیں وہاں ہمارے کوئی بھی ساتھی جائے گا تو اپنے لیے مال نہیں بنائے گا بلکہ عوام کی خدمت کرے گا. سر کیا آپ کو خوف ہے کہ آنے والے وقت میں آپ کو دوبارہ گرفتار کریں گے؟ بابا جان کو گرفتاریوں سے کوئی خوف نہیں ہوتا. نمبر ایک، ہم کوئی غلط کام کرتے نہیں ہیں اور ہمیں امید ہے ہم باعزت بری ہوں گے انشاءاللہ. سر آنے والے وقت میں آپ کیسا ہنزا اور کیسا گلگت بلتستان دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ گلگت بلتستان کا جو مستقبل ہے بہت ہی اہم ہوتا جا رہا ہے. تو اس میں اور نوجوانوں کی اس کو اہم بنانے میں، اس گلگت بلتستان کی تبدیلی میں نوجوانوں کا کردار مجھے نظر آ رہا ہے. تو جب طلباء طالبات گلگت بلتستان کے اپنا حصہ ڈالیں گے تو گلگت بلتستان کا مستقبل بہت ہی بہتر رہے گا. سی پیک سے ابھی تک گلگت بلتستان اور خصوصاً ہنزا کو کچھ نہیں ملا. کیا آنے والے وقت میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گوادر اور دوسری جگہوں کی طرح میگا پروجیکٹس ملیں گے؟ یہ گوادر میں بھی کوئی ہمیں میگا پروجیکٹ نظر نہیں آ رہا ہے اور گلگت بلتستان میں تو 1 روپے کا پروجیکٹ نہیں ہے. گوادر میں آپ کو پتہ ہوگا ایک پرائمری سکول ہے وہاں ان لوگوں نے دیا ہے. تو یہ آپ پاکستان پلاننگ کمیشن کے ویب سائٹ پہ آپ دیکھیں تو گلگت بلتستان کے لیے 1 روپے کا پروجیکٹ نہیں ہے، 1 روپے کا. تو اس میں اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں یہاں پہ جو ماحولیات میں تبدیلی آئے گی، یہاں جو ہمارا پہاڑوں کا برف پگھل جائے گا، میلٹنگ ہوگی، تو اس سے کتنا بڑا فلڈ آئے گا، طوفان ابھریں گے اور کئی نقصانات ہوں گے. تو اس کی ادراک کے لیے ہم اس میں پارٹی کے ساتھ مل کر، اپنا گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ مل کر ہم اسلام آباد سے بات کریں گے، اسلام آباد کو پیغام دیں گے کہ اس طرح سے لوگوں کو آپ گلگت بلتستان کے لوگوں کو ذرا انسان سمجھیں، برابری کے لوگ سمجھیں. یہاں سے 1 روپے کا منصوبہ دیے بغیر یہ ایک سڑک بنا کے لے گئے ہیں، یہاں 1 روپے کا منصوبہ نہیں ہے. تو ابھی تک تو ہمیں کوئی گراؤنڈ پہ نظر نہیں آ رہا ہے. البتہ ٹی وی میں نام تو دیا جا رہا ہے یہ گلگت بلتستان میں یہ منصوبے وہ منصوبے، فی الحال کوئی منصوبہ نہیں ہے. کہ آنے والے وقت میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہمیں دیں گے یا نہیں؟ گلگت بلتستان کے لوگ ملیں گے تو لیں گے. یہ گلگت بلتستان کے لوگ اتفاق کریں گے، نوجوان ملیں گے تو لیں گے. اب کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، ان میں انصاف نہیں ہے. وہاں کے جو اپنے حلقوں سے وہاں ووٹ لے کے ادھر منتخب ہو رہے ہیں، ان کا پرسانہ حال نہیں. وہ اتنے مشکل میں ہیں. امیر لوگ تو کہاں سے کہاں دبئی میں جا کے، ترکی میں، یورپ میں علاج کرا رہے ہیں. غریب لوگوں کے لیے کھانے کی 2 وقت کی روٹی نہیں ہے تو اپنے عوام کو نہیں دے رہے ہیں. تو یہ اس لیے ہم پورا یہ سسٹم جو ہے، یہ سسٹم ناکام ہو چکی ہے یہ سسٹم. اس لیے ہم ایک سوشلسٹ انقلاب کے لیے بات کر رہے ہیں، ایک سوشلسٹ پاکستان کے قیام کی بات کر رہے ہیں، سوشلسٹ گلگت بلتستان کی بات کر رہے ہیں. تو اس سسٹم میں وہ ہر بندہ چاہتا ہے میرے حلقے میں، میرے صوبے میں لگے کام پروجیکٹس. ہر بندہ انصاف کی بات نہیں ہے یہاں. اس لیے تو ہم انصاف کے لیے یہاں لڑائی لڑ رہے ہیں، جیلوں میں جا رہے ہیں. بے گناہ ہم نے کچھ کیا بھی نہیں، لے جا کے 10 سال جیل میں ڈالتے ہیں. وہ اس لیے کہ ہم برابری کی بات کر رہے ہیں. جی سر. وزیر اعظم نے گلگت بلتستان کو عبوری صوبہ بنانے کے لیے ایک اور کمیٹی بنانے کی بات کی ہے. کمیٹیوں پہ کمیٹیاں بنانے کی بجائے سرتاج عزیز کمیٹی کی سفارشات پر کیوں عمل درآمد نہیں کیا گیا؟ کیا اس سے گلگت بلتستان کے عوام میں بددلی پیدا نہیں ہوگی؟ گلگت بلتستان کے عوام کے جو ہے دلوں میں ابھی انقلاب کا جذبہ ابھر رہا ہے، بددلی ابھی کم ہو رہی ہے. یہ سرتاج عزیز کی کمیٹی میں بھی کوئی گلگت بلتستان کے لیے ایسا کوئی وہاں پہ سہانا خواب نہیں تھا، نہ کوئی ایسا عملی طور پہ کوئی معاملات تھے. 3 مبصر قومی اسمبلی میں، 3 مبصر سینٹ میں، 6 گنگو کو بھرتی کرنے کی بات تھی نا. تو ہم سمجھتے ہیں یہاں گلگت بلتستان کے لوگ مل کر جو ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق گلگت بلتستان کو اور جناب بنیادی آئینی حقوق کی فراہمی کی ہم بات کر رہے ہیں. رہا سوال اب جو عبوری صوبے کے لیے یہ کمیٹیاں، اب کمیٹی میں تو گلگت بلتستان کا کوئی ہے نہیں، کمیٹی پر سوال اٹھے گا نا گلگت بلتستان کے لیے. تو یہ اس طرح سے پہلے کی طرح جو نواز شریف صاحب نے یا اور حکومتوں نے 5 سال ضائع کیے تو یہ بھی 5 سال ضائع کریں گے. محترم عمران خان صاحب ہمارے جو یہ وزیر گلگت بلتستان کونسل کے چیئرمین ہیں، وہ بھی اس طرح 5 سال ہمارے ضائع کریں گے. لیکن ابھی ہم جو سمجھ رہی ہے کہ وہاں سے گلگت بلتستان کے لوگوں کو یہ مزید نظر انداز نہیں کر سکتے، لوگوں کو یہ حقوق دیں گے. ہمیں زیادہ پریشان ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ ابھی گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے اندر جتنا تیزی سے شعور پھیلے گا اتنا وہ ہمیں حقوق دیں گے.
गिलगित बल्दिस्तान के अहम इश्यूज क्या हैं? गिलगित बल्तिस्तान का बुनियादी अहम इशू ये सियासी मसला है, आइनी मसला है, और उसके बाद यहाँ पे जो मुआशी मसाइल हैं, उसके साथ यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है। गिलगित बल्तिस्तान के हमारा ये जो हम जदोजहद कर रहे हैं, देखो बल्तिस्तान ये जो खरमंग डिस्ट्रिक्ट और आगे ये खपुलू से जो तारीख़ी रास्ते हैं हुंजा और ये करगिल लद्दाख के साथ, उनके हुंजा और गिजर से जो वस्त एशिया के साथ हमारे कदीम तारीख़ी जो रियासतें हैं, उन तारीख़ी तिजारती जो है रास्तों की बहाली की हम बात कर रहे हैं। और इन इश्यूज पर कैसे काबू पाया जाएगा? काबू पाया जाएगा, ये पॉलिटिकल स्ट्रगल के ज़रिए काबू पाया जाता है। ये असम्बली के ज़रिए, करारदाद के ज़रिए भी हो सकता है। यह असम्बली जो हमारी मुंतखब असम्बली है, इसमें ये भी बेहतर किरदार अदा कर सकती है। कहा जाता है कि हाल ही में जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए टिम्बर ऑर्डिनेंस नाफिज किया गया है। क्या इस टिम्बर माफिया पर काबू पाया जा सकेगा? क्योंकि इस माफिया के पीछे बाअसर अफराद ही हैं। ये जो जंगलात के हवाले से यहाँ एक डिस्ट्रिक्ट में हमारे जंगलात हैं दियामर में, उसके अलावा कहीं जंगलात है नहीं, और यहाँ पे जंगलात उगाने की ज़रूरत है। ये आर्डिनेंस के बजाय यहाँ जंगलात उगाने का अदारे बनाने की ज़रूरत है। जिस तरह से वहाँ बिलियन सोनामी ट्री जो प्रोजेक्ट है, इस तरह से आपके सामने ये पहाड़ देखे, यहाँ कोई दरख्त नहीं है। यहाँ इस मौसम के तहत साल भर हरे रहने वाले जूनिपर, देवदार और ये काइल जैसे दरख्तों को उगाने की ज़रूरत है और उनको बढ़ाने की ज़रूरत है यहाँ। तो उनके ज़रिए इनको उगाने का अदारे बनाने की ज़रूरत है, ताकि यहाँ का माहौलियाती जो है आलूदगी भी से हम बच सकें। पहले आप अवामी वर्कर्स पार्टी में शामिल नहीं थे, फिर बाद में आपने क्यों इस पार्टी में शमूलियत की? हमारी लेबर पार्टी थी पहले। लेबर पार्टी, अवामी पार्टी और वर्कर पार्टी मिलकर इसको मर्ज करके एक पार्टी बनाया पाकिस्तान लेवल पे। तो इसलिए हमने उन तीनों को मिलकर उसका नाम अवामी वर्कर पार्टी रखा, ये 2012 में। और 2012 से अब तक मैं अवामी वर्कर पार्टी में हूँ और रहूँगा। आखिर में आप आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? आवाम को मैं ये पैगाम दूंगा कि आवाम हक और सच का साथ दे, हक और सच को पहचाने, बिलखुसूस नौजवान, तलबा और तालिबात। जब तक ये हक और सच को नहीं पहचानेंगे, हक और सच का साथ नहीं देंगे, कोई तब्दीली या इनके कोई मसाइल हल नहीं होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया बाबाजान साहब 24/7 को टाइम देने के लिए। ओके, थैंक यू, शुक्रिया आपका। थैंक यू सर।